कायनात में एक मखलूक ऐसी भी है जो एक लुक्मे में पूरी जमीन को निगल ले। अल्लाह के हुक्म से पर्दों में है। जब इंसान इसमें आज़म को दिल में समो लेता है तो ये पर्दे हट जाते हैं, सारी मखलूक इंसान की दोस्त बन जाती है। ला तख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। हमारी जमीन के नीचे चौथी जमीन तो आपने देख ली, ये तो अभी कुछ भी नहीं। आप अपना हाथ पकड़ाएं, जब तक मैं न कहूं आंखें नहीं खोलना। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अब आप अपनी आंखें खोल लें। अब जब तक मैं ना कहूं आपने आंखें बंद नहीं करनी, वरना हम फिर अपने जहान में वापस चले जाएंगे। यह हमारी दुनिया का आखिरी किनारा है जहां जमीन खत्म हो जाती है। यह हमारे शहर से कितना दूर है? लाखों मील की मुसाफत पर है। यहां हर कोई नहीं आ सकता। इस आलम की ये जगह सबसे खास है। यहाँ आप जो दुआ मांगेंगे वो फौरन कबूल हो जाएगी। आप 3, 5, 7 या 9 दुआएं मांग सकते हैं, 9 से ज्यादा ना हो। मैं चाहता हूँ मैं 3 दुआएं मांगूं। मुझे क्या मांगना चाहिए? मुझे नहीं मालूम, ये आपका और अल्लाह का मामला है। जो आपके दिल में है वो मांगे अल्लाह से। ये मौका हर किसी को नहीं मिलता। आप ऐसा करें, आप यहाँ 2 रकत नमाज नफल पढ़ें और फिर दुआ मांगें। या अल्लाह, मेरी मग़फ़िरत फरमा, पूरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह, मेरी नस्लों को उम्मत की शुक्र वाली ज़िंदगी अता फरमा, नाशुक्री वाली ज़िंदगी ना अता फरमा। या अल्लाह, मुझे, मेरी नस्लों को और पूरी उम्मत को बरकत अता फरमा। मुबारक हो, आपकी तीनों दुआएं कबूल हो गईं। इस दुआ की कबूलियत उम्मत के हर शख्स को मिलेगी, बशर्ते ये कि वो अल्लाह की तरफ से अज़ली शकी या बदबख्त ना हो। जो भी इस दुआ का तसव्वुर करके आमीन कहता रहेगा, उसको इस दुआ की पूरी तासीर मिलती रहेगी। जज़ाकल्लाह, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आपके ज़रिए मुझे इतनी बड़ी सआदत मिली। यकीनन यहाँ और भी बहुत से राज मौजूद होंगे। जी बिल्कुल। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें आज़म के इस जहान में किस हम अभी चंद लम्हों पहले यहाँ से कई 100 मील दूर थे और पलक झपकते वापस आ गए। जिसे इसमें आज़म मिला हो, अल्लाह की जानिब से ज़मान व मकान दोनों पर तस्खीर मिल जाती है। जिस तरह उसके लिए वक्त में सफ़र करना मुमकिन हो जाता है, इस तरह लम्हों में मीलों का सफ़र तय करने की सलाहियत मिल जाती है। मैं आपको इसका एक अनोखा वाक़या सुनाता हूँ। किसी को जब अल्लाह की तरफ से बहुत नेमतें मिल जाएं तो हासिदीन भी बहुत हो जाते हैं। मेरा एक बेटा है। चंद साल पहले मुझसे हसद की बिना पर एक जिन ने मेरे बेटे को अगवा कर लिया। मैंने आसपास ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वो ना मिला। वो जिन्नात की उस किस्म में से था जो हवा में उड़कर सफर करते हैं। मुझे इस पर इख्तियार नहीं। तब मैंने यही इसमें आज़म पढ़ना शुरू किया, इस नीयत से कि अल्लाह मुझे वो ताकत अता फरमाए कि मैं लम्हों में मीलों का सफर तय कर लूं। फिर मैं कदम उठाता था और एक कदम में मीलों का सफर तय कर लेता। जहां जहां मुझे शक था, मैंने वहां देखा।
اور چند ہی لمحوں میں مجھے وہ جگہ مل گئی جہاں اس نے میرے بیٹے کو قید کیا ہوا تھا۔ بابا آپ آ گئے۔ مجھے لگا میں نہیں بچوں گا۔ اگر آپ ابھی نہ آتے تو وہ مجھے مار دیتا۔ اس کا ارادہ تھا کہ میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے آپ کو بھیجتا۔ اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے۔ میں چاہوں تو تمہیں یہیں ختم کر سکتا ہوں، لیکن بس اللہ کے لیے تمہیں معاف کرتا ہوں۔ آئندہ تم کبھی نظر نہ آنا۔ اسم اعظم کو دل میں سمو لینا ایک بڑی آ گیا۔ ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه۔ جب سارے تشریف لا چکے تو آخر میں سرکار دو جہاں سرور کونین ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اور ان کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یار غار بھی موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ
یہ پانی ایسا مشروب بن گیا ہے، ہم اس گھڑے میں پانی ختم نہیں ہونے دیتے، یہ اسی گھڑے کا پانی ہے۔ اب میں آپ کو اسم اعظم کا راز بتاتا ہوں۔ جب پہلی بار مجھ پر اسم اعظم کھلا تو میں نے حالت مراقبہ میں ایک منظر دیکھا۔ میں نے دیکھا میرے سامنے 4 اسم اعظم تھے، لیکن ایک اسم اعظم کے ساتھ میں نے ایک دل کو جڑا ہوا دیکھا۔ مجھے احساس ہوا وہ میرا دل ہے۔ جس صحابی جن نے مجھے اسم اعظم کو پانے کا عمل بتایا وہ کچھ یوں تھا: تم روزانہ کھانا صرف ایک مرتبہ سورہ بقرہ پڑھ لے، انشاءاللہ چند ماہ میں بڑے سے بڑا ناممکن مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ عمل تو میں نے کافی لوگوں سے سنا، بہت سے اولاد کے خواہش مند لوگوں کو اللہ نے اولاد عطا فرمائی اس عمل سے۔ آج اس کے پیچھے کا راز سمجھ آیا۔ اس کے علاوہ اس میں آیت الکرسی کے 3 انمول تحائف بھی ہیں۔ جو شخص رزق میں برکت چاہتا ہو اس کے لیے ایک خاص عمل ہے۔ کسی بھی ناممکن مسئلے کے حل کے لیے آیت الکرسی کا ایک خاص عمل اس میں موجود ہے۔ آخری سب سے مختصر مگر طاقتور آیت الکرسی کا تعویذ شیطانی حملوں اور حادثات سے حفاظت کے لیے۔ میں نے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ سے عرض کی، میرے پاس جو نعمتیں ہیں وہ میں کس کو دوں؟ تو مجھے آپ کا چہرہ دکھایا گیا۔ آپ سے ہونے والی ملاقات کے بارے میں مجھے پہلے ہی سے علم تھا۔
اللہ کا علم کامل ہے، میرا علم کامل نہیں، لیکن جہاں تک مجھے خبر ہے بہت جلد آپ کی ملاقات ایک اور ہستی سے ہوگی۔ آپ کو ابھی تکوینی نظام کے اور بہت سے رازوں سے آشنا کیا جائے گا۔ بہت سے راز ابھی ایسے ہیں جو پردے میں ہیں، آپ چاہیں تو انہیں عام کر دیں یا صرف اپنے تک رکھیں۔ سانس باقی محفل باقی۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔